आदाब, मैं हूं शफी उस्मानी। आप देख रहे हैं PNN 24 न्यूज। खबर वही जो हो सही। केरल के कोझिकोड इलाके में बनारस शहर मुफ्ती मौलाना अब्दुल बातिन नुमानी ने लाखों मुस्लिम हुजूमों के बीच ज्ञानवापी मस्जिद के मुतालिक तकरीर करते हुए कहा है कि ज्ञानवापी मस्जिद अकबर शासन काल से पहले बनी हुई है। उन्होंने कई किताबों का हवाला देते हुए कहा है कि जो कोई भी ये कहता है कि औरंगजेब ने मंदिर तोड़कर मस्जिद बनवाई थी तो वो गुमराह कर रहा है लोगों को। आइए देखते हैं मौलाना अब्दुल बातिन नुमानी की दी गई तकरीर। बाद डाइस पर तशरीफ फरमा जमात इस्लामी हिंद के मुअज़्ज़ज़ ज़िम्मेदारान व अरकान और इस जलसागाह में दूर दराज और अतराफ से तशरीफ़ लाए हुए गयूर बिरादरान इस्लाम और मेरी माँ और बहनों, सबसे पहले मैं आप हजरात बिलखुसूस जमात इस्लामी हिंद केरला के ज़िम्मेदारान और उसके मुंतज़मीन का तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि इस अहम तरीन मौके पर आप हजरात ने मुझे याद फरमाया और हालात के तनाजुर में मुझे कुछ कहने की आप हजरात ने मौका दिया। और उसके साथ साथ मैं दुआगो हूँ कि जिस मकसद के तहत ये आज का अज़ीमुश्शान इजलास का इनेकाद किया गया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके अंदर पूरे तौर पर कामयाबी अता फरमाए। मोहतरम भाइयों और गयूर मुसलमानों, हिंदुस्तान जो कि हम सब का बहुत ही अज़ीमुश्शान और प्यारा मुल्क है, इस मुल्क की एक कदीम रिवायत रही है कि यहाँ पे मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग एक ज़माने से ज़िंदगी गुजारते चले आ रहे हैं। ये मुल्क मुख्तलिफ तहज़ीबों और मज़ाहिब का गहवारा रहा है। यहाँ की तमाम अवाम एक दूसरे से मिलजुल कर इत्तेफाक और मोहब्बत का पैगाम देते हुए काफ़ी कदीम ज़माने से ज़िंदगी गुजारती चली आ रही है। इस मुल्क के अंदर मुख्तलिफ किस्म की हुकूमतें आईं और तारीख़ की किताबों के अंदर उन हुकूमतों के हालात और ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर ये इरशाद फरमाया कि कुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तुतिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। जिस दुनिया के अंदर ये सारी जो हुकूमतें आती हैं जाती हैं, उनका निज़ाम अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से चलता है। जब तक अल्लाह रब्बुल आलमीन को मंजूर होता है एक हुकूमत चलती है, उसके बाद अल्लाह की जब हुक्म नहीं होता वहाँ से दूसरी हुकूमत आती है और उसके बाद फिर तीसरी और चौथी, इस तरीक़े से हुकूमतों का आना और जाना ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म के मुताबिक ये होता रहता है। इस मुल्क के अंदर यहाँ पे एक कदीम ज़माने तक, एक लंबे अरसे तक मुसलमानों की हुकूमत थी और अमन व अमान और शांति के साथ एक तवील ज़माने तक लोग यहाँ पे ज़िंदगियाँ गुजारते रहे। लेकिन अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि यहाँ पे अंग्रेज़ों की हुकूमत आई और उन अंग्रेज़ों ने यहाँ के लोगों के साथ किस तरीके का जुल्म और बर्बरियत का मुजाहरा किया
جس کی وجہ سے یہاں کی تمام لوگوں نے، چاہے ہمارے ہندو بھائی ہوں، مسلمان ہوں، سارے کے سارے لوگوں نے مل جل کر انگریزوں کے خلاف آواز بلند کی، اور ایک طویل عرصے کی لڑائی لڑنے کے بعد ہمارے اس ملک کو انگریزوں سے آزاد کرا لیا گیا۔ جب یہ ملک آزاد ہوا تو پھر سوال یہ پیدا ہوا کہ اس ملک کا اسٹرکچر اور ڈھانچہ کس چیز کی بنیاد پر ہو، تو اس پر تمام کے تمام لوگوں نے متفق ہو کر یہ طے کیا کہ یہاں کا یہ جو ملک کا ڈھانچہ ہوگا وہ سیکولرزم اور جمہوریت کی بنیاد پہ ہوگا، اور یہاں کے جتنے بھی رہنے والے لوگ ہوں گے، چاہے جس مذہب کے بھی ماننے والے ہوں، تمام کے تمام لوگوں کے لیے جو جمہوری آئین بنے گا، اس آئین کے اندر مذہبی اعتبار سے کھلی ہوئی آزادی ہوگی۔ ہر ایک کو اپنے اپنے مذہب پر، اپنے اپنے مذاہب کی تعلیمات پر عمل کرنے کا پورا اختیار ہوگا، کسی طریقے کی روک ٹوک اور بندش نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ لوگوں کو اس بات کا اختیار اور آزادی ہوگی کہ اپنی اپنی عبادت گاہیں اور مذہب کے اعتبار سے جن عمارتوں کی ضرورت ہو اس کو بنائیں اور تعمیر کریں، مساجد ہوں، مدارس ہوں، مقابر و خانقاہیں ہوں، مندر ہو، چرچ ہو، گرودوارے ہوں، یا اور دیگر مذاہب کے ماننے والوں کی ان کی عبادت گاہیں ہوں، تمام کے تمام لوگوں کو اپنی اپنی عبادت گاہوں کو بنانے اور اس میں عبادتوں کے کرنے کی پورے طور پر آزادی ہوگی۔ اس نظام کے تحت یہ قانون اور سنویدھان بنایا گیا، اور اس کے بعد سے اب تک الحمدللہ یہ جمہوری ملک رواں دواں ہے، اور اس جمہوری نظام کے تحت یہ جو سنویدھان اور آئین بنایا گیا اس کے مطابق ہم یہاں پہ زندگی گزارتے چلے آ رہے ہیں، اور ہمارے اس ملک کا ڈھانچہ جمہوریت اور سیکولرزم کی بنیاد پر ہے۔ لیکن افسوس کہ ادھر کچھ دنوں سے حالات ہمارے اس ملک کے اندر ایسے پیدا ہو گئے کہ آئین کے مطابق کام کرنے کے بجائے آئین سے ہٹ کر، سنویدھان سے ہٹ کر بہت ساری ایسی چیزیں کی جانے لگیں جس کی وجہ سے امن پسند ملک کے شہریوں کے اندر ایک طریقے کی بے اطمینانی، بے چینی، اضطراب اور کرب کا دورہ ہے۔ ہر طرف ایک بے چینی سی چل رہی ہے، اور مختلف پریشانیوں اور بے چینیوں کے درمیان ہم امن پسند شہری اس ملک کے جتنے بھی ہیں، چاہے وہ جس مذہب سے بھی تعلق رکھتے ہوں، اپنی زندگی اس وقت گزار رہے ہیں۔ یہ صورتحال ہمارے ملک کے لیے نہایت ہی افسوسناک ہے، اور ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے اس ملک کا دنیا کے اندر بدنامی ہو۔ ہم نے یہی چاہا کہ ہمارے اس ملک کا نام روشن ہو، ہمارا یہ ملک ترقی کی منزلوں پر چلے۔ اس کے لیے ہم لوگ کوششیں بھی کرتے ہیں اور دعاؤں کا بھی اہتمام کرتے ہیں، اور خوب دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمارے اس ملک کو خوب ترقیات سے نوازے۔ لیکن ادھر کچھ دنوں سے ایسے حالات سامنے آ گئے ہیں کہ ہماری عبادت گاہیں محفوظ نہیں سمجھ میں آ رہی ہیں۔ ہمارے مدارس، ہماری عبادت گاہیں اور ہماری خانقاہیں، قبرستان، یہ ساری کی ساری چیزیں ایک زمانے سے ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ان کے اوپر خطرے کے بادل منڈرا رہے ہیں۔ بابری مسجد کا جو واقعہ پیش آیا، اس کے بعد اس ملک کے ہمارے امن پسند شہریوں کا یہ اس بات کا یقین ہو چکا تھا کہ اب یہاں پہ بابری مسجد جیسا کوئی بھی واقعہ رونما نہیں ہوگا، اور امن و امان اور شانتی کے ساتھ لوگ اپنی اپنی زندگی گزاریں گے، اور اس طریقے کا نفرت کا کسی
मंदिर को डिमोलिश करके, मुनहदिम करके उस पर मस्जिद की इमारत कायम कर दी, हालांकि इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। तारीख की किताबें इस बात की गवाह हैं कि यह मस्जिद अकबर के ज़माने से पहले की बनी हुई है और अकबर औरंगज़ेब के परदादा थे। आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि अकबर और औरंगज़ेब के ज़माने में कितना तवील फासला है। तो ये दावा खुद ब खुद ख़त्म हो जाता है कि औरंगज़ेब ने ये मस्जिद तामीर कराई। इसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं। अकबर के ज़माने से भी सैकड़ों साल पहले ये मस्जिद मुहद्दिस सुलेमान जौनपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने तामीर कराई थी और अकबर के ज़माने में भी इस मस्जिद का मौजूद होना तारीख़ी किताबों के अंदर मौजूद है। ये मस्जिद एक उफ्तादा ज़मीन पर कायम हुई थी और इस बात का यकीन के साथ कहा जा सकता है तारीख़ी किताबों के हवाले से कि वहाँ बौद्धिस्ट लोगों का मठ भी था, जिसे यहाँ के आर्यों ने, शंकराचार्यों ने उसको मुनहदिम करा दिया, जैसा कि कुछ तारीख़ी किताबों से इस बात की तस्दीक होती है। अकबर के ज़माने में इस जामा मस्जिद का सेकंड फेस, दूसरी तामीर अकबर के ज़माने में पहली तामीर के बाकी रखते हुए उसमें थोड़ा इजाफा करते हुए इस मस्जिद की दोबारा तामीर हुई। ये दूसरा फेस था और उससे मुत्तसिल अकबर के ज़माने में दीन इलाही के मरकज़ के तौर पर यह मस्जिद तामीर हुई और उस ज़माने में भी नमाज जुमा वग़ैरह का पूरा एहतमाम था, जिसकी नज़ीर गंज अरशदी नामी तारीख़ी किताब के अंदर और दीगर तारीख़ी किताबों के अंदर मौजूद है। उसके बाद शहनशाह आलमगीर औरंगज़ेब के ज़माने में इसका तीसरा दौर शुरू हुआ और मौजूदा जो इमारत है औरंगज़ेब के ज़रिए से पुरानी इमारत की बुनियाद पर यह नया स्ट्रक्चर खड़ा किया गया है, नई उसकी तजदीद कारी हुई है, उसकी तौसीअ हुई है। नए सिरे से औरंगज़ेब ने इस मस्जिद की तामीर नहीं कराई थी और अल्हम्दुलिल्लाह उस ज़माने से लेकर अब तक आज तक उसके अंदर नमाज पंजगाना, नमाज जुमा और ईदैन की नमाजें बराबर होती चली आ रही हैं। ये मस्जिद सन 1992 से पहले यानी 1992 से पहले चारों तरफ से खुली हुई थी और कुर्बो जवार की जो भी इमारतें टूटती फूटती थीं और जो भी पुराने मंदिर वगैरह नई तामीर के लिए तोड़े जाते थे, उनका मलबा मस्जिदों के चारों तरफ और मस्जिद के ऊपरी फर्श के नीचे तहखाने में डाल दिया जाता था, जैसा कि हाल में ASI के ज़रिए कराए गए सर्वे से भी जाहिर है। सर्वे में जो जो चीज़ें पाई गई हैं, जिन्हें फ़रीक़ मुखालिफ मस्जिद के नीचे मंदिर के सबूत के तौर पर देखते हैं और दावा करते हैं कि यहाँ पहले मंदिर था, इन चीज़ों से भी इस हकीकत का इजहार हो जाता है कि पूजा पाठ की कोई भी चीज़ या कोई भी मूर्ति सही सालिम नहीं पाई गई। अगर वहाँ पे मंदिर होता और पूजा पाठ होती तो ये जो मूर्तियाँ पाई गई हैं वो सही सालिम पाई गई होती, टूटी फूटी ना पाई गई होती। लेकिन ये हकीकत से इसका कोई ताल्लुक़ नहीं। वहाँ पे ना मंदिर था और ना ही वहाँ पूजा पाठ होती है। काफ़ी अरसे से वो तहखाना बंद चला आ रहा था और कहा जाता है कि 93 तक हम उसमें पूजा पाठ करते थे। इसका हकीकत से कोई भी ताल्लुक़ नहीं। मैं उस शहर का रहने वाला हूँ और मैंने कभी भी नहीं देखा, और सिर्फ मैं ही नहीं, उस इलाके के जो अमन पसंद और सच्चे और इंसाफ पसंद हमारे नॉन मुस्लिम भाई हैं, उन्होंने भी इस बात की तस्दीक किया कि वहाँ पे उस तहखाने के अंदर कभी भी कोई पूजा पाठ नहीं हुआ करती थी। अंग्रेज़ों की जब यहाँ हुकूमत चल रही थी तो उस अंग्रेज़ों ने अपनी एक बहुत मशहूर पॉलिसी डिवाइड एंड रोल के तहत
لڑاؤ اور حکومت کرو کے تحت یہاں پہ ایسے حالات پیدا کیے کہ مسلمانوں کو مسلمانوں سے، ہندوؤں کو ہندوؤں سے اور ہندوؤں کو مسلمانوں سے لڑانے کی زبردست کوشش کی۔ اسی کوشش کے نتیجے میں اس جامع مسجد کے تعلق سے بھی کچھ واقعات رونما ہوئے۔ چنانچہ سن 1830 میں 1830 میں نیپال کے راجا نے تحفے کے طور پر ایک نندی کو دیا تھا، اور آپ کو معلوم ہے کہ نندی کا رخ ہر جگہ مندر کے سامنے ہوتا ہے، مندر سے ہٹ کر نہیں ہوتا، لیکن انگریزوں نے اپنی اس پالیسی پر عمل کرتے ہوئے اس نندی کا رخ مسجد کی طرف زبردستی کر دیا، حالانکہ اس کی زبردست اس زمانے میں مسلمانوں نے مخالفت کی، لیکن کوئی بات نہیں مانی گئی، اور آج بھی نندی کا رخ مسجد کی طرف ہے، جس کی وجہ سے جو شرپسند عناصر ہیں وہ ان کے جو دعوے ہیں اس دعوے کے اندر وہ دلیل کے طور پر اس چیز کو پیش کرتے ہیں کہ نندی کا اس طرف رخ ہونا اس بات کی دلیل ہے، ثبوت ہے کہ یہاں پہ مندر تھا، جبکہ حقیقت میں ایسا کچھ نہیں۔ اس مسجد کے خلاف اس وقت کئی ایک مقدمات چل رہے ہیں۔ سن 1936 میں دین محمد نامی بنارس کے ایک باشندے نے مسجد کی ملکیت کے تعلق سے بنارس کی سول کورٹ میں ایک مقدمہ داخل کیا تھا، جس کا نمبر 62/1936 ہے۔ کورٹ نے اپنے فیصلے میں جامع مسجد کا اوپر سے نیچے تک مکمل طور پر مسلم حنفی وقف اور مسلمانوں کی پراپرٹی ہونا بتلایا تھا۔ پھر سن 1942 میں مقدمہ ہائی کورٹ کے اندر داخل ہوا، اور ہائی کورٹ نے بھی اسی فیصلے کو برقرار رکھا، اور اس زمانے سے لے کر 1992 تک کوئی بھی ایسا واقعہ رونما نہیں ہوا جس کا یہاں پہ ذکر کیا جائے۔ حاصل یہ ہے کہ ہائی کورٹ اور سول کورٹ سارے لوگوں، ساری عدالتوں نے اس بات کو تسلیم کیا کہ نیچے سے اوپر تک یہ پوری عمارت مسجد ہی ہے اور مسلمانوں کی پراپرٹی ہے، اس میں کسی دوسرے کی شرکت نہیں ہے، جیسا کہ ہائی کورٹ کے فیصلے سے بالکل واضح طور پر ظاہر ہے۔ سن 1991 میں ہندوؤں کی جانب سے ایک مقدمہ 610/1991 داخل کیا، اور یہاں دعویٰ اس بات کا کیا گیا کہ وہاں مسلمان وہاں سے مسجد کو ہٹا کر وہ جگہ ہندوؤں کو دے دیں تاکہ وہ وہاں اپنا پرانا مندر تعمیر کرا سکیں۔ اس مقدمہ پر ہائی کورٹ سے اسٹے مل گیا تھا، جس کی وجہ سے 2018 تک اس پر کوئی بھی کارروائی نہیں ہو سکی۔ پھر 2018 میں اس پر دوبارہ سنوائی ہوئی، مقدمے کی کارروائی آگے بڑھائی گئی۔ اس مقدمے کے سبھی مدعیان اس وقت دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، ان کی جگہ پر ان کے جانب سے ایک وکیل صاحب جن کا نام مسٹر رستوگی ہے، وہ بھگوان کے دوست کی حیثیت سے مقدمہ مذکور میں پارٹی بن گئے ہیں۔ یہ مقدمہ ابھی نچلی عدالت میں زیر غور ہی تھا، اور سول عدالت میں یہ سنوائی ابھی اس کی چل ہی رہی تھی کہ مسجد کی کھودائی کر کے اس کے سروے کا آرڈر آ گیا، جسے الہ آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کیا گیا ہے۔ ہائی کورٹ سے بھی ہمارے خلاف فیصلہ آیا، جسے ہم نے سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہے۔ فریق مخالف کا یہ دعویٰ تھا کہ اس مسجد کو مندر منہدم کر کے بنایا گیا ہے، ثبوت اگر چاہیے تو اس مسجد کو کھودائی کی جائے، کھودا جائے تو خود بخود مندر کے آثار ملیں گے۔ چنانچہ ہائی کورٹ میں جب یہ داخل کیا گیا، ہائی کورٹ نے ہمارے خلاف فیصلہ سنایا، سپریم کورٹ میں یہ مقدمہ ابھی اس وقت زیر سماعت ہے۔ بنارس میں وہاں کی 4 عورتوں کی جانب سے 2021 میں
जामा मस्जिद में पूजा पाठ का हक मांगते हुए एक मुकदमा दायर किया गया, जिसके नतीजे में ASI सर्वे हुआ, जिसकी रिपोर्ट कोर्ट में दाखिल हो चुकी है और जो रिपोर्ट आई है वो भी आप हजरात को अच्छी तरह मालूम है। आपको मालूम हुआ होगा कि जामा मस्जिद के अंदर जो फव्वारा है उस फव्वारे को शिवलिंग कहा गया और शिवलिंग कहकर उसको सील कराने की दरख्वास्त कोर्ट के अंदर पेश की गई और वो दरख्वास्त मंजूर हुई और उस हौज के अंदर जो दरमियान में फाउंटेन था, फव्वारा था, उसको शिवलिंग कहा गया और फिर उसके बाद उसको सील कर दिया गया। अरसा 1.5 साल से वो इस वक्त सील चला आ रहा है। हम उससे वज़ू नहीं कर पा रहे हैं। अलग से सुप्रीम कोर्ट के आर्डर के मुताबिक हम अलग से वहीं पे वज़ू कर रहे हैं और नमाजें हम अदा कर रहे हैं। मई 2022 में जब कमीशन सर्वे हो रहा था तो मस्जिद में वाक़े हौज का भी सर्वे हुआ। हौज के दरमियान में यह फव्वारा है, जैसा कि आम तौर से कदीम शाही मस्जिदों के अंदर होता है। यह फव्वारा एक मुद्दत तक चलता रहा, लेकिन किसी खराबी की वजह से इधर कुछ ज़माने से बंद चल रहा था। सर्वे के दरमियान हिंदू फरीक जब उस पर निगाह पहुंचती तो उन्होंने उसके शिवलिंग होने का दावा किया। अभी वहां आपस में चेमी गोइयां चल रही थी, बातचीत चल रही थी कि कोर्ट की जानिब से बगैर मुस्लिम फरीक की बात सुने उस हाउस को सील कर देने का हुक्म दे दिया गया और आनन फानन में इस हाउस को सील किया गया, जो आज तक सील चला आ रहा है। हमारी कोर्ट से भी गुजारिश चल रही थी कि हमें इजाज़त दी जाए तो हम उस फव्वारे को चलाएं, हमें इजाज़त दी जाए तो हम उस फव्वारे को चलाएं और दिखलाएं कि ये फव्वारा है या नहीं, लेकिन हमारी दरख्वास्त कबूल नहीं होती। अभी इन मुकदमात की समाअत ही चल रही थी कि फरीक़ मुखालिफ की जानिब से एक दरख्वास्त की समाअत करते हुए बनारस के ज़िला जज साहब ने मस्जिद के जनूबी जानिब वाक़े तहखाने में 17 जनवरी 2024 को उसे ज़िला मजिस्ट्रेट की सपुर्दगी में दे दिया गया और फिर 31 जनवरी 2024 को, जो कि जज साहब के रिटायरमेंट का आखिरी दिन था, उन्होंने वहाँ पूजा पाठ की इजाज़त दे दी और वहाँ बनारस के डीएम को 7 दिन के अंदर उसे साफ सफाई कराकर पूजा पाठ करने की राह हमवार करने का हुक्म दिया। लेकिन ज़िला इंतज़ामिया ने, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन ने उसी रोज़ चंद घंटों के बाद आनन फानन में वो बैरिकेटिंग जो सुप्रीम कोर्ट की मंजूरी से लगाई गई थी उसे काट कर तहखाने में दाखिल होने का रास्ता बनवा दिया। बनारस के दीगर लोगों की मौजूदगी में, दीगर ऑफिसरान की मौजूदगी में रात के अंधेरे में पूजा पाठ के लिए बाहर से मूर्ति ले जाई गई और आवाम के लिए पूजा पाठ की राह हमवार कर दी गई। इस मौके पर ज़िला इंतज़ामिया के सभी ऑफिसरान मौजूद थे। इस मुकदमे के खिलाफ हम लोग हाई कोर्ट के अंदर गए और वहाँ उसकी समाअत हो रही है। हम लोगों का यकीन था कि बनारस के बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद पैलेस ऑफ वर्शिप एक्ट की बुनियाद पर किसी और इबादत गाह को निशाना नहीं बनाया जाएगा, जैसा कि सुप्रीम कोर्ट के बाबरी मस्जिद के फैसले से भी जाहिर है। लेकिन यह हम लोगों की खामख्याली साबित हुई। अफसोसनाक सूरत हाल इस वक्त सामने आ रही है, लेकिन इन सारी चीज़ों के बावजूद हम मायूस नहीं हुए हैं। हम कानून की लड़ाई कानून और संविधान की रोशनी में लड़ रहे हैं। हमने हमेशा आवाम को अमन व अमान का पैगाम दिया और अमन व अमान के साथ ये कानून के दायरे में रहकर अपनी लड़ाई लड़ने की हमने लोगों से हमेशा अपील की। आज भी हम यही अपील कर रहे हैं और इसी पर अमल भी कर रहे हैं कि हमने कानून का सहारा लेकर
آگے ہم نے بڑھنے کی کوشش کی ہے. اگر ہم اپنی اسی طریقے سے محنت کرتے رہیں گے, آپ حضرات کی دعائیں شامل حال رہیں گی, تو انشاءاللہ ہم کامیاب ہوں گے, سرجیت رہیں گے. ہم نے امن و امان کا ہمیشہ پیغام دیا, آج بھی ہم اپنی عوام کو یہی پیغام دیتے ہیں کہ کوئی بھی ایسا راستہ اختیار نہ کیا جائے جس کی وجہ سے ہمارے ملک کا امن و امان پامال ہو اور یہاں پہ خون خرابہ ہو اور لڑائی جھگڑے کے حالات پیدا ہوں. ہم کبھی بھی اس کو ناپسند کرتے ہیں, نہ اس طریقے کی لوگوں سے اپیل کرتے ہیں. لہذا امن و امان اور کو قائم رکھنے کی بھرپور کوشش کی جائے. قانونی اعتبار سے جو طریقے ہیں انہیں اختیار کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے دعاؤں کا بھی اہتمام کیا جائے. اگر ہم تہہ دل سے دعاؤں کا, عبادتوں کا اور اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کا اہتمام اور کوششیں کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ حالات کے اندر تبدیلی آئے گی اور ہماری یہ مصیبتیں اور پریشانیاں ختم ہوں گی. اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. کہ اے مومنو, تم گھبراؤ نہیں, پریشان مت ہو, تم اللہ پر بھروسہ رکھو, ایمان کے تقاضوں کو پورا کرنے کی کوشش کرو. ایک وقت آئے گا کہ تمہاری بات مانی جائے گی, تم سر بلند ہوگے اور تمہارا دور دورہ ہوگا. تو ہم آج کے اس عظیم الشان مجمع کے اندر اس بڑے مجمع کے اندر ہمارا یہی پیغام ہے کہ ہم جہاں قانونی طور پر اپنی لڑائیاں لڑ رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ ہم اللہ کی طرف بھی رجوع اور دعاؤں اور توبہ استغفار اور مساجد کو آباد کرنے کا بھی ہم بھرپور اہتمام کریں. اللہ رب العالمین ہم سب کا حامی و ناصر مددگار ہو. ہمارا ملک پھلے پھولے, جملہ شرور و فتن سے اللہ رب العالمین ہمارے اس ملک کے عوام کی بھرپور حفاظت فرمائے. آمین. میں ایک بار پھر آخر میں آپ حضرات کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اپنی بات ختم کرتا ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.